ਤੇ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਕਿਹੜਾ ਫਰਿਸ਼ਤਾ ਵਹੀ ਲੈ ਕੇ ਆਂਦਾ, ਉਹਦਾ ਨਾਂ ਕੀ ਹੈ? ਹੁਣ ਵੇਖੋ ਜਦੋਂ ਮੱਤ ਵੱਜੀ ਹੋਏ ਹੈ, ਕਹਿੰਦਾ ਉਹਦਾ ਨਾਂ ਹੈ ਟੀਚੀ ਟੀਚੀ। आओ साहब, ਉਹਦਾ ਨਾਂ ਕੀ है? टीची टीची। जितने फरिश्ते हैं आप उनके नाम उठा के देख ले, ना टे आती है ना चे आती है टीची टीची। यानी मुझे तो यूं आप पंजाबी सी और वही इंग्लिश के अंदर आंदी सी, और टीची टीची तो पता लगता है कि फरिश्ता कुछ चैना दसी है, लेकिन मेरे नबी का मकाम क्या है? वही लेके आने वाला कौन है जिसको जिब्रील कहा जाता है? मैं कहा जिस दर के एक अदना गुलाम का नाम जिब्रील है, तो फिर आका के मकाम का अंदाजा कौन कर सकता है? आजम चिश्ती साहब ने कहा ना, हर एक को मुयस्सर कहा तेरे दर की गुलामी, हर एक को मुयस्सर कहा तेरे दर की गुलामी, इस दर का तो दरबान भी जिब्रील अमी है। ये जुमला मिल के पढ़ो जिन थोड़ा बहुत भी आंदा ना, इस दर का तो दरबान भी जिब्रील मी है। और तू चाहे तो हर शब हो मिसाले शब असरा, तेरे लिए दो चार कदम अर्श बरी गए। और मैं, क्योंकि टाइम इख्तिताम की तरफ जा रहा है, अल्लाह के बंदो आपको ये भी पता होना चाहिए, कौमी असम्बली के अंदर जिस बंदे ने करारदाद पेश की थी ना मरज़इयों के ख़िलाफ़, वो या रसूल अल्लाह कहने वाला था, मौलाना शाह अहमद नूरानी रहमतुल्लाह ताला अलैह, भुट्टो को कायल करने वाला। आपको पता है भुट्टो इब्तदा के अंदर नहीं मानता पैसे, उसने कहा मैं तो सबका वोट लेके आया हूँ। मौलाना शाह अहमद नूरानी रहमतुल्लाह ताला ने कहा पुट्टो सैन कर दे, गारंटी मैं देना वा मदीने वाला कल क़यामत वाले दिन तेरी शफात फरमाएगा। और कितनी ऑफर करवाई गई। मौलाना शाह अहमद नूरानी रहमतुल्लाह ताला कहते हैं उस दौर के अंदर 74 में लाहौर से पिंडी का जो किराया था ना 14 रुपये था। आए मरज़ई उन्हें कहा 1 करोड़ रुपया ले लो, सिर्फ इतनी तरमीम करो अंदर कि जेड़े ते मिर्जे नू नबी मानते ने वो तो काफिर है ही ने, लेकिन जेड़े मिर्जे नू पेशवा मनन, अपना कायद मनन, रहनुमा मनन, बस इतनी तरमीम कर दो कि वो काफिर नहीं है। 1 करोड़ रुपया देंगे। 74 में 1 करोड़ रुपया उन्होंने कहा। आपने कहा तुमको आने में देर हो गई है, हमारा सौदा हो गया है। अब वो कहने लगे हमसे ज्यादा रकम किसने दे दी है? ये करोड़। आपने कहा ये तुम करोड़ की बात करते हो, और हमारा सौदा बाजार मुस्तफा के अंदर हो गया है। लब्बैक लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक लब्बैक लब्बैक। मैं आपको एक और बात बताऊं है ताकि आपके जहन के अंदर ये बात आए। दोस्तान मोहतशम, जिस बंदे ने दिल के साथ खत्म नबूवत का काम किया है, फिर उनको कभी परेशानी नहीं रही। इनके साथी कौन थे तरीके खत्म नबूवत के अंदर साथ देने वाले? हजरत मौलाना अब्दुल सत्तार खान नियाजी रहमतुल्लाह ताला अलैह कहते हैं कि जब आपके फांसी का वक्त करीब आया ना, तो सुप्रीटेंडेंट आके जो भी कपड़ा पहनाता था वो कपड़ा छोटा पड़ जाता था। आप आज भी उनकी तस्वीर देखो, अब मौलाना अब्दुल सत्तार खान नियाजी रहमतुल्लाह ताला अलैह की, पता लगता है कि मोहम्मद अरबी के शेर हैं। जो भी कपड़ा पहनाता था तो सुप्रीटेंडेंट कहने लगा लोग तो मौत का सुन के आधे हो जाते हैं, उनका वजूद सुकड़ जाता है, लेकिन आप अंदर आए हैं तो वजूद और बढ़ गया है। सुनो फकीर ने जुमला का कहा, कहने लगे जुर्म करके नहीं आया, नबी दी इज्जत पैरा दे के मैं जेल के अंदर आया हुआ। मौलाना अब्दुल सत्तार खान नियाजी रहमतुल्लाह ताला ने कहा आप 7 दिन जेल के अंदर रहे, और जब आप बाहर आए किसी ने यह पूछा, उन्होंने कहा मौलाना अब्दुल सत्तार खान नियाजी ताड़ी उम्र कितनी है? आपने फरमाया 7 साल। कहने वाले ने कहा उन्हें हुजूर दाढ़ी चिट्टी हो चुकी है ते उम्र तुसी 7 दिन कहते पे हो है। सुनो मौलाना अब्दुल सत्तार खान नियाजी ने क्या कहा, कहने लगे उस उम्र का तो पता कोई नहीं, ऐ 7 दिन कब्र च भी काम मान गए, शद्दे दिन भी काम मान गया। ये वो लोग थे जो बिके नहीं है। इन्होंने जो काम किया ख़त्म नबूवत के वाले से। और मैंने यहाँ तक पढ़ा मौलाना अब्दुल सत्तार खान नियाजी रहमतुल्लाह ताला अलैह के बारे में,
جب فوت ہوئے نا، اس بات کو میں نے بابا خادم الحسین رضوی رحمۃ اللہ ان کی زبان سے میں نے سنا. کہتے ہیں جب فوت ہوئے تو سعودی عربیہ سے ایک بندہ نا سفید رنگ کا وہ کفن لے کے آیا تھا، کیٹی، سفید کیٹی. رضوی صاحب کہندے نے میں نے خود دیکھا چٹا کپڑا بھی اینا نہیں چمکدا پیا ہی جتنا مولانا عبدالستار خان نیازی کا چہرہ چمک رہا تھا. تو آپ غور کرو جڑے وفا کرن انہوں نے لفظ کی ہے. تو اس لیے میں آپ سب کو یہ کہنا چاہوں گا، خدا را عقیدہ ختم نبوت کے والے سے تحریک چلائیں، کیونکہ یہ ابھی بھی یہ لوگ باز نہیں آتے. آپ نے دیکھا ہوگا نا، اندر خاتے کچھ نہ کچھ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، کچھ نہ کچھ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. وجہ کیا ہے جی پتہ ہے آپ کو؟ ایسے رستہ ہم چیک کر دینے کہ ابھی بھی یہ زندہ ہے کہ نہیں. دیکھو نا پرانے وقتوں کے اندر کس طرح چوری کی جاتی تھی. وہ پہلے پتھر سٹتے سن، جے گھر والوں کا فوری ریئیکشن آتا ہی تو دوڑ جاندے سن، چوری نہیں کرتے تھے. اور اگر ریئیکشن نہیں آتا تھا تو اندر جا کے وہ چوری کر لیتے تھے. لیکن الحمدللہ ہم بتا دینا چاہتے ہیں جب تک سانس میں سانس موجود ہے مصطفیٰ کی عزت کے اوپر بھی پہرا دیں گے، عقیدہ ختم نبوت کے اوپر بھی پہرا دیں گے. اور اس معاملے کے اندر کسی کے ساتھ کوئی کمپرومائز نہیں، کوئی کمپرومائز نہیں. اس لیے میں یہ مختصر لفظوں کے اندر آپ کی سماعتوں کی نظر چند باتیں کی ہیں. خدا را اپنی اولاد کو تیار کرو ہے، انہوں بتاؤ عقیدہ ختم نبوت کی اہمیت کیا ہے. آپ میں سے ایک لڑکا بیٹھا ہوا ہے، انہوں نے مجھے کہا میرے دوست جو ہے نا وہ مرزئی تھا، تو اس نے مجھے بعد میں بتایا کہ ہم مرزئی ہیں. اینا نو دور کرو بھی، اینا تو دور رہو بھی، اینا دے نال تعلقات بھی نہیں رکھنے چاہیے. حقیقت بات میں آپ کو بتا رہا ہوں. اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی نے بات لکھی، سنو ذرا بات. فاضل بریلوی نے آکھیا سب تو جڑا پلیت جانور ہے نا خنزیر ہے، اور اس تو بھی پلیت دا پیشاب ہے. فرمایا او دے پیشاب تو بھی بہتے جڑے پلیت نے نا انہوں نے مرزئی آکھی دا ہے. ہمارے بڑوں نے اس طرح کام کیا ہے. زندگی مختصر سی ہے، ٹھیک ہے نا. بس ہم ان کے لیے بھی یہ پیغام دینا چاہتے ہیں. چلو آج محمد عربی کو مان لو. بندہ بننا ہے اس کا تو گدا بن ان کا، وہ شعر پڑھا جاتا تھا نا. تو سارے کہتے ہو نا یار وہ راضی ہوئے ہے، تو لکھنے والے نے کیا کہا؟ اس نے کہا بندہ بننا ہے اس کا تو گدا بن ان کا، جو فقیروں کو شہنشاہ بنا دیتے ہیں. ہاں ان کے لیے بس اتنا ہی پیغام ہے. اور باقی یہ بات یاد رکھے ہیں، ہمیں ان سے کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن مسئلہ صرف اس بات کا ہے یہ اپنے آپ کو اقلیت سمجھتے نہیں ہیں. وہ سانو کافر کہندے نے. ہاں جی جناب سانو کافر کہندے نے. ہم کہتے ہیں جس طرح دیکھو عیسائی رہتے ہیں، یہودی رہتے ہیں، یہاں پر سکھ رہتے ہیں، ہندو رہتے ہیں. کبھی آپ نے سنا مسلمانوں نے کبھی انہوں نے ماریا ہے یا کوئی نہیں؟ وجہ ہی کوئی نہیں ہے، کیونکہ وہ رہتے ہیں اپنے آپ کو غیر مسلم تسلیم کرتے ہیں. لیکن یہ اپنے آپ کو غیر مسلم ماننے کے لیے تیار ہی کوئی نہیں. اس لیے اپنے دین کے ساتھ وفا کرنے والے بن جاؤ، انشاءاللہ جیت ہماری ہوگی. ہاں ہم ادھر بھی جیتے ہوئے ہیں، آگے بھی جیتے ہوئے. ہاں اللہ تعالیٰ سب کا نا قبول و منظور فرمائے. واہ خدا.